अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। जनाब कैसे मिजाज है आपके? अल्हम्दुलिल्लाह ठीक। अच्छा ये बताएं कि यहाँ पे जो गैदरिंग हुई है, यहाँ पे जो लोग मौजूद है, आपने जो धरना दिया हुआ है, इसकी क्या वजह है? सबसे पहले तो मैं आपका मशकूर हूँ जो आपने वक्त निकाला। उसके बाद ये धरने के हवाले से ये जो धरना ये जो आपके सामने बैनर आवेज़ा है, जिस बैनर पे आपको पता होगा कि ये ऑल पार्टीज़ पीपल्स राइट फोरम के नाम के से एक ऐसा प्लेटफॉर्म बना है जिस प्लेटफॉर्म के ज़रिए हम 15वीं तरमीम के ख़िलाफ़ और ये जो टूरिज़म एक्ट और इस तरह के दूसरे जो यहाँ पे जो नाफिज किए जा रहे हैं ऐसे ज़ालमाना क़वानीन और उनके ख़िलाफ़ और जो महंगाई के ख़िलाफ़ फ्री इलेक्ट्रिसिटी के लिए जो मुजाहिरीन ने जो पुंछ के अंदर एहतजाज किए और वहाँ से उनको गिरफ़्तार किया गया और उन पर बेइंतहा किस्म का तशद्दुद किया गया है। तशद्दुद की तमाम तरहदों को पार करते हुए जो हमारे थोराट से आबसा थे उन पे जो उनको जिस्मानी और जिस तरह को उनको ज़हनी अज़ियतें दी गई हैं, हर तरह से उनको टार्चर किया गया है, उनके नर्म एज़ा पे मिर्ची और नमक छिड़का गया है, उनके जिस्म के अंदर ड्रिल से ज़ख्म करके सुराख करके उनमें मिर्ची भरी गई है। इस तरह के जितने भी ज़ालमाना क़वानीन हैं साम्राज्य के, इस खित्ते के महकूम लोगों के ऊपर उन मज़ालिम के ख़िलाफ़ आज हम यहाँ पे बैठे हुए हैं। ये धरना हमारा कल से जारी है। इससे पहले ये धरना इस फोरम से मतलब पुंछ रावलाकोट के अंदर था, आज ये यहाँ पे भी है, मंग के भी अंदर भी है और पुंछ के दीगर जितने भी हमारे मराकज़ हैं उन मराकज़ के अंदर ये धरना जारी है। अच्छा ये बताएंगे इस धरने से आपको हासिल क्या हुआ? अभी तक क्या हुकूमत ने इस चीज़ पर गौर किया? आपने जो धरना दिया है इससे कुछ बेहतरी हुई है? जी, हमारी जो आला सतह की कमेटियाँ जो हैं वो हुकूमत के साथ राब्ते में हैं, हुकूमत के साथ उनके मुज़ाकरात जारी हैं, लेकिन चूँकि हमारा ये मुतालबा है कि जब तक जो इस रियासत की इस जो खित्ता है यहाँ से जो हमारा जो बिजली है उसकी पैदावार पे 400 मेगावाट पे मुश्तमिल हमको नेशनल ग्रिड स्टेशन हमको अलग दिया जाए, ताकि रियासत जम्मू कश्मीर के इस खित्ते के अंदर पैदा होने वाली बिजली से ना सिर्फ यहाँ पे के कश्मीरी मुस्तफ़ीद हो सकें बल्कि उससे ज़ायद जो बिजली हमारी ज़रूरत से ज़ायद और वो बिजली हम फ़रोख्त करके उससे हम जो रेवेन्यू हासिल हो वो रेवेन्यू इस खित्ते के रहने वाले लोगों के लिए उनकी फ़लाह व बहबूद के लिए इस्तेमाल किया जा सके। तो इन तमाम तर जितने भी ये जहाँ पे धरना है या मंग के अंदर है, रावलाकोट के अंदर है, आए रोज़ जो हमारे एहतजाजात होते हैं इनकी वजह से एक प्रेशर डेवलप हो रहा है और इंशाअल्लाह हमको ये उम्मीद है कि हुकूमत को हमारे इस आवाम के आगे घुटने टेकने पड़ेंगे और हमारे इन मतालबात को उनको मंजूर करना पड़ेगा। मतलब ये बताएं कि आपका जो यहाँ पे धरना है, आपकी इस धरने में आवाम को क्या पैगाम देना चाहेंगे? आपके क्या मुतालबात हैं हुकूमत से? जी, हमारे मुतालबात तमाम जायज़ मुतालबात हैं। हमारा हुकूमत वक्त से यही मुतालबा है। सबसे पहले जो 15वीं तरमीम के हवाले से मैं बात करना चाहूँगा, जो कश्मीर को सूबे का सेटअप देना चाहते हैं। मतलब ये है कि कश्मीरियों से उनकी शनाख्त छीनी जा रही है, हम उसके ख़िलाफ़ निकलें। हमारी आवाम से भी यही गुजारिश है कि आएँ, आप हमारे पास इधर बैठें। कल ये ना हो कि तकसीम कश्मीर के बाद आपको पेशी भुगतने के लिए इधर पलंदरी आने के बजाय कोटा जाना पड़े, तो फिर वो आपके लिए मसाइल और ज़्यादा होंगे। आपके ऊपर ऐसे लोग मुसल्लत कर दिए जाएंगे जो आपके हकूक़ को गस्ब कर देंगे, जो आपकी आवाज़ को बिल्कुल ख़त्म कर देंगे। और बेसिकली जो सबसे अहम बात है वो आपसे रियासत जम्मू कश्मीर का जो शख़्स है वो उनसे छीन लिया जाएगा। अच्छा तो ये बताएं कि यहाँ पे कितने दिन से धरना जारी है? धरना ओवरऑल कल हमारा जो एहतजाज हुआ था उसके बाद से धरना ज़ोर व शोर से जारी है। इसके अलावा हमारे साथ दीगर सियासी जमातें भी मौजूद हैं, तलबा तंजीमें भी मौजूद हैं जो वक्तन वक्तन इस धरने में हिस्सा ले रही हैं। तो हम सब पुरुम्मीद हैं क्योंकि रियासत जम्मू कश्मीर एक नाकाबिल तकसीम वज़त है। हमारा मुतालबा ये है कि हम तकसीम कश्मीर हरगिज़ कबूल नहीं करेंगे। दूसरा हमारा ये जो मुतालबा है वो पुंछ में जो तहरीक शुरू हुई थी उस हवाले से, जो खड़ में जो वाक़या हुआ है उस हवाले से, जो असीरान हैं, जो गिरफ़्तार शुदा असीरान हैं, हम उनकी रिहाई के लिए बैठेंगे। हम उस वक्त तक बैठेंगे जब तक गिरफ़्तार शुदा असीरान को रिहा नहीं किया जाता। हमारे तमाम तर जायज़ मुतालबात, इसके अलावा जो बिजली का मुतालबा है, आटे की सब्सिडी का मुतालबा है या बाकी जो भी मुतालबात हैं, हम तमाम जायज़ मुतालबात लेके बैठे हुए हैं। उम्मीद है हुकूमत वक्त या जो नाम नहाद आज़ाद कश्मीर की हुकूमत है ये इस हवाले से कुछ सोचेगी और मुस्बत पेशरफ्त होगी। भाई साहब हमें ये बताएं कि हमारी कश्मीर की बहुत सारी भोली भाली अवाम ऐसी भी है जिसको पता ही नहीं है कि टूरिज़म एक्ट क्या है
اور اس کے علاوہ 15ویں ترمیم کیا، آپ اس کی وضاحت کرتے چلیں تاکہ ہماری بولی بالی عوام کو کچھ پتہ چل سکے اور اپنے حقوق کے لیے باہر نکل سکے؟ دیکھیں، جو ٹورزم ایکٹ کے حوالے سے جو مین چیز سادے الفاظ میں یہ میں بیان کر رہا ہوں کہ غیر ریاستی جو سرمایہ دار ہیں یا جو غیر ریاستی طاقتیں ہیں وہ اس ایکٹ کے چادر میں، یعنی اس ایکٹ کے بلبوتے پہ جتنے بھی ہماری سیاحتی مقامات ہیں، فرض کیا گنگا چوٹی ہے، لاس ڈھنا ہے، حاجی پیر ہے، تولی پیر ہے، یا حویلی میں جو جگہیں ہیں، نیلم ہے، پیر چناسی ہے، اور اس طرح کی ہزاروں کی لوکیشنیں ایسی ہیں جو لوگوں کو معلوم بھی نہیں ہیں، تو وہاں پہ ایک سرمایہ دارانہ کنٹرول حاصل کر کے غیر ریاستی، اور وہاں پہ عیاشی کے اڈے بنانا چاہتے ہیں، یہ جہاں پہ کشمیر کی اس پاک دھرتی کو یہ ناپاک کرنا چاہتے ہیں، وہاں پہ کشمیریوں کے لیے پابندی ہوگی، یعنی آپ اپنی زمین پہ جانے کے لیے آپ کو پیسے دینے پڑیں گے، اور اس کے بعد وہاں پہ یہ بڑے بڑے ہوٹل بنائیں گے، شراب خانے کھولیں گے، اس لیے اور ہمیں یہ لالچ دیا جا رہا ہے کہ آپ کو روزگار ملے گا۔ یہ سب سے بڑا ایک سفید دھوکہ ہے کہ سوائے کپڑے استری کرنے کے یا چائے بنانے کے یا برتن دھونے کے وہاں پہ ہماری انٹری نہیں ہوگی۔ یہ ساجد صاحب، ایک اور سوال میں آپ سے پوچھنا چاہوں گا یہاں پہ کہ جب گلگت بلتستان کو پاکستان کا حصہ بنایا گیا تھا تب یہ لوگ کہاں پہ تھے؟ دیکھیں، بات اتنی ہے کہ گلگت بلتستان کا حصہ کاغذوں میں انہوں نے اگر بنایا ہے، تو یہ جو قابضین جتنے بھی ہوتے ہیں نا، یہ اگر ہسٹری میں آپ جائیں تو 1857 جب جنگ آزادی برصغیر مسلمان اور ہندو مل کے لڑ رہے تھے انگریز کے خلاف، ان کو شکست ہو گئی تھی اور انگریز قابض ہو گیا تھا، تو انگریز نے 1 سال کے اندر اندر سب سے پہلا قانون لاگو کیا تھا اصول الحاق، یعنی ریاستیں جو ان کے ساتھ الحاق کریں گی وہ محفوظ رہیں گی، یہ پہلا قانون تھا۔ اس کے بعد ان کے مختلف قوانین آتے رہے، رولر ایکٹ کی صورت میں، قانون 1999 کی صورت میں، اس کے بعد 1935 ایکٹ کی صورت میں، یہ قابضین مختلف ٹائم میں مختلف ادوار میں قوانین بناتے رہتے ہیں، وہ نافذ کرتے رہتے ہیں، لیکن ایک وقت ایسا آتا ہے کہ جو مالک ہوتا ہے وہ مالک ہوتا ہے اور جو قابض ہوتا ہے وہ قابض ہوتا ہے، قابض کبھی مالک کا درجہ حاصل نہیں کر سکا، اور ایٹ لاسٹ جب قابض کو وہاں سے بے دخل ہونا پڑتا ہے تو اس کے قانون اور بوریا بستر سب کچھ وہ سمیٹ کے ان کو یہاں سے، لہٰذا میری نظر میں یہ ایکٹ 74 ہے، یا یہ جو گلگت بلتستان کا صوبہ بنایا ہے انہوں نے، یا ابھی جو 15ویں ترمیم کی صورت میں اس کو سٹیٹس کو چینج کر رہے ہیں، اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ پاداش میں جو ہمارے یاسین ملک صاحب ہیں، ان کی گرفتاری ہے، اسیری ہے، وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ یہ وطن ہمارا ہے، اس کا فیصلہ ہم کریں گے، اس پہ حکومت ہم کریں گے، اس کی حفاظت ہم کریں گے۔ تو انشاءاللہ العزیز یہ جو دھرنا ہے یہ نہ صرف پلندری میں ہے بلکہ اس وقت کشمیر، آزاد کشمیر کے اکثریتی علاقوں میں جاری ہے، یہ میرپور میں بھی ابھی جاری ہے، راولا کوٹ کے تمام جگہوں پہ جاری ہے، باغ میں جاری ہے، نیلم تک بھی جاری ہے، اور لوگوں کی ایک کثیر تعداد وہ اس میں شامل ہو رہی ہے، اور ایک ہی مطالبہ ہے کہ یہ جو ظلم کی یہ غیر انسانی سلوک، یعنی دنیا میں جنگی قیدی جو ہوتے ہیں ان کے لیے بھی قوانین ہیں کہ ان کے ساتھ سلوک کیسا ہوگا۔ ایک عابد حسین ہمارا ایک بھائی ہے تھوراڑ کے، وہ اس کو یعنی وہ احتجاج کر رہے تھے کہ بجلی کی لوڈ شیڈنگ نہ کرو، اور اس پاداش میں ان ظالموں نے ڈرلنگ کی اس پہ، اس کے جسم کو کاٹا بلیڈوں سے اور اوپر زخم میں نیموں کو مرچی چھڑکی، یہ غیر انسانی، غیر اسلامی، اور یعنی اس کو آپ کسی اور دنیا کا سزا آپ کہہ سکتے ہیں۔ پوجا کشمیر میں جب بھی نعرہ لگا ہے پاکستان کے حق میں لگا ہے، تو میں یہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں کہ یہ شروع میں تو ایسا تھا، مگر بعد میں جب ان کے چہرے بے نقاب ہوئے تو کشمیری ہیں جو دھرتی ماں سے محبت کرتے ہیں، جو بکنے والی نہیں ہیں، وہ خود مختاری کا نعرہ لگاتے ہیں۔ جو مطلب پیسوں پہ بکنے والے ہیں اور جو اسٹیبلشمنٹ ہے وہ وہاں پہ جا کے نعرے بازی کرواتی ہے اپنے حق میں، اور ابھی جو ہے ان کے جو چہرے ہمارے سامنے نظر آئے ہیں تو میں نہیں سمجھتا کہ کوئی بھی الحاق پاکستان کے حق میں نعرہ لگاتا ہے۔
لیکن ابھی بھی بہت سارے کشمیری ہمیں ایسے دیکھنے کو مل رہے ہیں کہ جو نام نہاد کشمیری جو کہ پاکستانی حکومت کے نعرے لگاتے ہیں اور یہاں پہ کشمیر بنے گا خود مختار ایسے نعرے لگاتے ہیں. آپ ان لوگوں کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ جی آپ ٹھیک کہہ رہے ہیں. جہاں پہ حق بات کرنے والے ہوتے ہیں وہاں پہ بکاؤ مال بھی ہوتا ہے. یہ بات نہیں کہ ہر کوئی جو ہے نا حق بات ہی کہے گا. یہ دنیا ہے, یہاں پہ آپ لوگوں کو بکاؤ مال بھی ملے گا. اور میں ان بکاؤ مال کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ اگر تم کشمیر کا سودا کرنے کی سوچ رہے ہو تو ایسا کبھی بھی نہیں ہے. اس دھرتی ماں کے بیٹے بھی زندہ ہیں تو وہ اپنی آخری سانس تک لڑیں گے. آپ لوگوں کے جو آخری سپاہی اور آخری گولی کی بات ہے اس کا تو معلوم نہیں ہے, مگر یہاں تک کا کشمیر کا جب تک آخری مرد جوان زندہ ہے تب تک وہ لڑے گا. اور آپ کے جو ہے نا انشاءاللہ اس میں شکست ضرور ہوگی.